नाज़रीन गिरामी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सीधी बात के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन गिरामी मैं अंसार अजीज़ नदवी इस वक्त आप लोगों के सामने कुछ अहम तरीन ख़बरें, कुछ वायरल वीडियोस और कुछ तनकीदी तज़किये लेकर के हाजिर हुआ हूँ। नाज़रीन गिरामी तफसीलात में जाने से पहले आप लोगों से जो दरख्वास्त होती है उस पर तवज्जो करने की कोशिश करूँगा। नाज़रीन गिरामी, जैसा कि आप जानते हैं कि खुसूसी उन्वानात पर हमारे तबसरे जारी हैं। इसमें से एक और आज अहम तरीन मौजू है, एक उर्दू के मशहूर व मारूफ सहाफ़ी के इंतकाल की ख़बर। जनाब ज़हीरुद्दीन अली ख़ान साहब हैदराबाद से जो ताल्लुक़ रखते हैं, चूँकि उर्दूदा तबक़ा ही नहीं सहाफ़ती बरादरी में भी उनके इंतकाल के बाद जो है एक किस्म का मलाल देखने को मिला और हमें भी, बल्कि मुझे ख़ास तौर पर वो मुख्तलिफ़ किस्म के लिंक्स गुज़िश्ता कई सालों से पेश करके सहाफ़त में ताउन करते रहे हैं। तो ज़िम्मेदारी बनती है कि उनके इंतकाल के बाद उनकी जो खुसूसियात हैं उसको लाया जाए। नाज़रीन गिरामी, अभी इस हफ़्ते एक अहम तरीन शख्सियत का जो इंतकाल हुआ हैदराबाद में, रोज़नामा सियासत के इंतज़ामी एडिटर जनाब ज़हीरुद्दीन अली ख़ान साहब। वो सिर्फ़ एक अखबार की वजह से उनकी पहचान नहीं थी, बल्कि वो एक खैरख्वाह, समाजी खिदमत गुजार और मुख्तलिफ़ मैदानों में जंगी पैमाने पर काम करने वाले फ़र्द थे। बैरून मुल्क तालीम हासिल करने के बावजूद अपने वालिद के अखबार को आगे बढ़ाने, तरक्की देने को उन्होंने तरजीह दी। आज से कुछ साल पहले हैदराबाद में एक दिन के लिए मैं और कुछ साथी उनके यहाँ मेहमान ठहरे थे, तो उस वक्त हमें पता चला कि मुसलमानों के मसाइल को लेकर वो किस कदर संजीदा हैं। तालीमी, समाजी, माशी मसाइल के हल के लिए किस तरह से लाही अमल तैयार कर सकते हैं। अपने दफ्तर में ज़हराने के इंतज़ाम के साथ सियासत के मद्दे मुकाबिल इमारत में जो तलबा व तालिबात के लिए कोचिंग सेंटर्स होते और मुख्तलिफ़ मैदानों के पसमानदा मुसलमानों के लिए सनात और हिरफत सिखाने के लिए जो प्रोग्राम उन्होंने बनाए, तो इन सबको हमारे सामने रखने की कोशिश की थी। और फिर सहाफ़त के मैदान में आगे बढ़ने के लिए मुस्लिम मसाइल को आगे लाने की न सिर्फ फ़िक्र, बल्कि मुझे इंतकाल की एक दिन पहले तक उनकी वो लिंक्स आ रहे थे जो एक दर्द के साथ महसूस करते हैं। कुछ घंटों की मुलाकात में उन्हें हम कम समझने का मौका मिला। यही वजह है कि जनाब ज़फ़र आगा साहब का मज़मून उनके हवाले से पढ़ रहा था तो उनकी क़ुरबानियों का इदराक हुआ, जो इस वक्त मैं आपके सामने रखने की कोशिश कर रहा हूँ जनाब ज़फ़र आगा साहब के शुक्रिया के साथ। उन्होंने बेहतरीन अंदाज में लिखा है, ज़हीरुद्दीन कहाँ से लाऊं, कहाँ से पाऊं तुमको, तुम तो चलते चलते चले गए और हम हाथ मलते रह गए। भला ऐसे कोई सबको छोड़कर चला जाता है? तुम तो खुद एक जनाजे में शिरकत करने गए थे और ख़ुद एक लाश बनकर घर लौटे। ऐसा किसी को गुमान भी न था। अरे और तो और, ख़ुद तुमने भी कभी ये ना सोचा होगा, कुछ बीमारी न दुखी, बस सेकंडों में चल बसे। सुनते हैं तुमने डॉक्टरों को भी कोशिश का कोई मौका नहीं दिया, ये भी ख्याल नहीं किया कि अहले खाना, रिश्तेदार, सियासत का कुंबा, दोस्त व अहबाब पर तुम्हारे चले जाने से क्या बीतेगी। हकीकत बताऊं, ये सब तो समझ भी नहीं पा रहे हैं कि क्या हुआ। सिर्फ यही नहीं बल्कि हिंदुस्तानी आलम सहाफ़त तुम्हारे जाने से सकते में है। गालिबन तुम वो वाहिद उर्दू सहाफ़ी हो जिसका गम कम अज़ कम उर्दू, हिंदी, अंग्रेज़ी और तेलुगु ज़बानों में बराबर महसूस किया जा रहा है, क्योंकि तुम उन तमाम ज़बानों के कदावर सहाफ़ी थे। ये तमाम ज़बानें तुम्हारा खला पुर करने से ख़ुद को कासिर महसूस कर रही है। भाई ज़हीरुद्दीन, तुम्हारा नज़ीर ढूंढ पाना मुझे तो नामुमकिन नज़र आता है। अमेरिका से सहाफ़त में डिग्री हासिल की और मैदान सहाफ़त में कूद पड़े। सहाफ़त तो तुम्हारी रगों में दौड़ रही थी। तुमने जनाब महबूब अली ख़ान के घर आंखें खोली थी, तुमको भाई जाहिद अली ख़ान की सरपरस्ती हासिल थी। ये दोनों ही उर्दू सहाफ़त के खुर्शीद थे। सहाफ़त तो तुम्हारी वरासत थी और उर्दू ज़बान का फ़रोग़ भी तुम्हारी ख़ानदानी वरासत का एक हिस्सा था। तभी तो अमेरिका से वापसी पर तुमने भी जनाब महबूब अली ख़ान मरहूम और जाहिद अली ख़ान की सरपरस्ती में उर्दू सहाफ़त को ही अपना मैदान अमल बनाया। लेकिन तुमने अपना दायरे अमल महज उर्दू तक महदूद नहीं रखा, बल्कि तुमने अमेरिका में जो कुछ सीखा था उसका इस्तेमाल उर्दू सहाफ़त का दायरा बढ़ाने में इस्तेमाल किया। भाई ज़हीर, तुम नौ उम्री में ही सियासत हैदराबाद जैसे रोज़नामे के मैनेजिंग एडिटर हो गए,
جیسا کہ سب واقف ہیں، تم نے شروع سے یہ طے کیا کہ کس طرح اردو صحافت کی آزادی کو برقرار رکھتے ہوئے اس کو وسعت دی جائے۔ بھائی، اردو صحافت میں تم سے قبل اخباروں کی دنیا سرکاری اشتہارات کی مرہون منت ہوا کرتی تھی۔ ظاہر ہے کہ سب کوئی سرکار کا احسان مند ہوگا تو پھر اس کی بس گائے گا۔ تم نے پہلا تجربہ یہ کیا کہ سیاست اخبار کو کیسے محض سرکار کے رحم و کرم سے باہر نکالا جائے۔ اس کے لیے صرف یہی راستہ تھا، اور وہ سیاست کے لیے زیادہ سے زیادہ پرائیویٹ ایڈز ریونیو پیدا کیا جائے، اور تم نے یہ جلد ہی کر دکھایا۔ اتفاقاً عرب دنیا سے حیدرآباد آنے والی دولت نے حیدرآباد کی اردو داں طبقے میں ایک بڑا تجارت مند طبقہ پیدا کر دیا تھا۔ وہ طبقہ اردو زبان کے ذریعے اپنی تجارت کو ترقی دینے کے لیے خواہش مند تھا۔ تم نے روزنامہ سیاست کو ایک میڈیم بنایا کہ وہ طبقہ خود بخود اپنے اشتہارات سیاست کو دینے پر مجبور ہو جائے۔ اس طرح ہندوستانی اردو صحافت میں پہلی بار روزنامہ سیاست ایسا اخبار بن گیا جو سرکار کی نگاہ کرم سے باہر نکل گیا۔ یہ اردو صحافت میں ایک انقلاب تھا جس کے لیے اردو صحافت ہمیشہ ظہیر الدین خان تمہاری مرہون منت رہے گی۔ اردو کو آزادانہ طور پر اپنے پیروں پر کھڑا ہونے کا ہنر تم نے ہی دیا، جو یقیناً میدان صحافت کی پہلی ضرورت ہوتی ہے۔ بھائی ظہیر، یہ تو محض تمہاری ایک پہلی کاوش تھی جس میں تم پوری طرح کامیاب رہے۔ اس کے علاوہ تم نے اردو صحافت کو جو وسعت دی اس کا تصور تم سے قبل کوئی اور نہیں کر سکتا تھا۔ اردو صحافت کو 21ویں صدی کی ڈیجیٹل صحافت سے جوڑنے کا کارنامہ بھی تمہاری سرپرستی میں ہوا۔ اردو روزنامہ سیاست سے قبل دوسری اہم زبانوں میں شائع ہونے والے اخبار بھی جب کوئی ڈیجیٹل ایڈیشن نہیں رکھتے تھے، اس وقت روزنامہ سیاست کا ہر روز ڈیجیٹل ایڈیشن چھپنے لگا۔ سچ بتاؤں تو جب میں ڈیجیٹل صحافت کی ڈی سے بھی نہیں واقف تھا، تب میرا کالم ہر اتوار روزنامہ سیاست میں چھپتا تھا، اور میں نے اخبار کا پہلا ڈیجیٹل ایڈیشن سیاست کا ہی دیکھا۔ بھائی، یہ تمہارا ہی کرشمہ تھا۔ صرف اتنا ہی نہیں، ظہیر میاں، آپ نے تو دیکھتے دیکھتے سیاست کا پورٹل اردو، ہندی اور انگریزی تینوں زبانوں میں شروع کر دیا، جو تینوں زبانوں میں کمال کر رہا ہے۔ ساتھ ہی سیاست کا حیدرآباد میں ریڈیو ایڈیشن بھی چل رہا ہے۔ لب و لباب یہ کہ اردو صحافت میں انقلاب بپا کرنے کا نام ظہیر الدین خان ہے۔ افسوس وہ شخصیت ہی نہیں بلکہ تم اپنے ساتھ وہ انقلابی طرز صحافت بھی لے گئے۔ آخری ایک بات اگر تمہارے بارے میں نہ کہوں تو قلق رہ جائے گا۔ بھائی ظہیر، اردو صحافت کو سوشل ایکٹیویزم سے جوڑنے والے بھی تم ہی تھے۔ مسلم خاندانوں میں بغیر جہیز کے شادی کیسے ہو، مسلم میدان تعلیم، روزگار اور جدید دنیا میں کیسی ترقی کرے، اس کی راہیں بھی تم نے سیاست کے پلیٹ فارم سے اردو پڑھنے والوں کو عطا کی۔ ہائے، اتنی قلیل عمر میں بھائی ظہیر تم جو کچھ کر گزرے وہ عموماً باصلاحیت اشخاص 2 جنم میں بھی نہیں حاصل کر پاتے۔ اس کا سہرا صرف تم کو ہی نہیں بلکہ تمہارے والد مرحوم محبوب علی خان اور بڑے بھائی جناب زاہد علی خان صاحب کو جاتا ہے، جن کی سرپرستی نے تم کو ہر میدان میں اپنے ہنر کو پائے تکمیل تک پہنچانے میں مدد دی اور ہمت عطا فرمائی۔ میری سمجھ میں نہیں آتا کہ اردو صحافت کس طرح تمہارا نقصان پور کرے گی۔ بس یہی کہہ سکتا ہوں، بھائی ظہیر الدین خان، خدا حافظ۔ تو ناظرین گرامی، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ ہم ظہیر الدین خان صاحب اس وقت ہمارے درمیان میں نہیں رہی ہیں۔ اس کے علاوہ بھی بہت ساری خصوصیات تھیں ان کے اندر، جس کی وجہ سے بار بار جو ہے ان کے انتقال کی خبر جب سامنے آئی تو سوچا تھا کہ مختصر خبر دینے کے بجائے ان کے سلسلے میں تفصیلات ہی فراہم کی جائے تو جو ہے شاید ان کے ساتھ انصاف ہوگا۔ ناظرین مجھے اجازت دیں اور ان کے لیے مغفرت کی دعا فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بچ پاتا ہے کوئی صحافی کی نگاہوں سے، ملاتا ہے یہ لوگوں کو محبت کی پناہوں سے، کرم اور درد مندی کا ہے ایک سنسار سیدھی بات، عزیمت جرأت و ہمت کا ہے اظہار سیدھی بات، عزیمت جرأت و ہمت کا ہے اظہار سیدھی بات۔ یہ چینل حق نگر بن کر کچل دیتا ہے فتنوں کو،